ऑपरेशन वादा सादिक 4 की 87वीं लहर ने एक बार फिर खित्ते में शिद्दत पैदा कर दी है। अमेरिका जंग में तन्हा हो चुका, क्या उसके इत्तेहादी उसका साथ छोड़ें और क्या ये जंग वाकई अमेरिका के लिए एक दलदल बन चुकी है। अमेरिका कहता कुछ है और करता कुछ है और वो इस वक्त धोखा दे रहा है। अमेरिका इस वक्त मुकम्मल तौर पे फंस चुका है, जहां उन्हें फतह नजर नहीं आ रही और ना ही जंगबंदी की कोई उम्मीद है। सदर ट्रंप इस वक्त तकरीबन अकेले खड़े आपको दिखाई देंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। खबर ये है कि ऑपरेशन वादा सादिक 4 की 87वीं लहर ने एक बार फिर खित्ते में शिद्दत पैदा कर दी है। वो अमेरिका जो बार बार ईरान की फौजी ताकत को, बैलिस्टिक मिसाइल को और उनके जज्बों को ख़त्म करने की बात करता है, रजीम चेंज की बात करता है, ये उसके लिए एक बहुत बड़ा धचका होगा कि 87वीं लहर इस वक्त कहर मचा रही है इनके फौजी अड्डों पर और इसके साथ साथ जो कार्रवाई इसराइल के अंदर हुई है। दोस्तों, पाकिस्तान इनकलाब ने ऐलान किया कि इस ताज़ा हमले में अमरीकी और सहूनी अहदाफ को बरह रास्त निशाना बनाया गया। इनके मुताबिक दुश्मन के कमांड एंड कंट्रोल मराकज़, ड्रोन जो हैंगर्स हैं, इसके साथ साथ वेपन सपोर्ट तनसीबात और अमरीकी और सहूनी फ़ौजियों और पायलट्स के ठिकाने निशाने पर रहे। ये कार्रवाई पाकिस्तान इनकलाब की बहरिया के शोहदा, खुसूसन शहीद रेयर एडमिरल तंगसीरी के नाम की गई। बयान के मुताबिक इस हमले में खित्ते में मौजूद 5 अमरीकी अड्डों समेत जनूबी वस्ती और शिमाली मकबूजा फ़लस्तीन के फ़ौजी मराकज़ को निशाना बनाया गया। पाकिस्तान इनकलाब के मुताबिक इन हमलों में अमाद, क़याम और खुरमशेर 4 जैसे जदीद बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल किए गए, जिनमें माया और ठोस ईंधन दोनों शामिल थे। क्या जंग में तन्हा हो चुका, क्या उसके इत्तेहादी उसका साथ छोड़ें और क्या ये जंग वाकई अमेरिका के लिए एक दलदल बन चुकी है। ये 5 दिन की जंग थी, लेकिन 1 महीना गुजर जाने के बावजूद भी अमेरिका को वो अपने अहदाफ हासिल नहीं हो रहे। इन्होंने पहले फेज़ में ये किया कि इन्होंने अमेरिका के मीडिया को कंट्रोल किया और वो लोग जो जंग के हवाले से खबरें दे रहे हैं और ऐसी खबरें जो डोनाल्ड ट्रंप की लॉबी को पसंद नहीं आती, उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं, उनको धमकी दी जा रही है, उनके लाइसेंस मनसूख करने के हवाले से ऐलानात किए जा रहे हैं कि ये अमेरिका के दुश्मन है। और फिर इसके साथ साथ इन्होंने दूसरा काम ये किया कि इन्होंने अपने इत्तेहादियों के ज़रिए जो सालिसी की टेबल पर बैठकर अंगेज कर रहे हैं ताकि इनको वक्त हासिल हो सके और अपनी हिकमत अमली के ऊपर गौर कर सकें। लेकिन दोस्तों, इन पिछले 8-7 दिनों के अंदर वो ऐलान जो अमेरिका की तरफ से किया गया, हमने जंग बंदी होते हुए नहीं देखी। आज भी इनकी तनसीबात को टारगेट किया जा रहा है, लोगों को टारगेट किया जा रहा है। आज की जो सबसे इम्पॉर्टेंट खबर थी वो तेहरान के अंदर एक यूनिवर्सिटी को टारगेट किया गया। दोस्तों, मैं आपको ये भी बता दूं कि इस वक्त मिडिल ईस्ट के अंदर तकरीबन 19 यूनिवर्सिटीज़ हैं अमेरिकन। इससे पहले पाकिस्तान इनकलाब ने जो अपनी स्टेटमेंट जारी की थी, उसमें उन्होंने 2 टोक अल्फाज में ये वाजे कर दिया था कि अगर तुमने हमारी यूनिवर्सिटीज़ को, जिस तरह कि अस्फहान में एक यूनिवर्सिटी को उन्होंने टारगेट किया, ईरान के अंदर एक यूनिवर्सिटी को टारगेट किया, तो इसका भी हम तुम्हें जवाब देंगे। तो अब इसके बाद 19 यूनिवर्सिटीज़ अब टारगेट पर है और ये इस बात का मुँह बोलता सबूत है कि अमेरिका कहता कुछ है और करता कुछ है और वो इस वक्त धोखा दे रहा है। और वो ममालिक जो इस खेल में शामिल हैं मुज़ाकरात की, यकीनन इसके ऊपर भी इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि आज से ठीक 2 दिन पहले एक कॉल हुई जी इस्लामाबाद से बासर आगची को। उन्होंने अपने ऊपर होने वाले हमलों के हवाले से ईरान का मौके बड़ा वाज़े पाकिस्तान पर कर दिया था। और आज जो स्टेटमेंट्स आई हैं वो मैं आपके साथ आगे चल कर रखूँगा कि किस तरह से ईरान पहली मरतबा इन 15 निकाती जो ऑफर्स करवाई गई हैं सालिसी की मेज़ के ऊपर, इसका उन्होंने जवाब दिया। दोस्तों, अमेरिका इस वक्त मुकम्मल तौर पे फंस चुका है, जहां उन्हें फतह नज़र नहीं आ रही और ना ही जंगबंदी की कोई उम्मीद है। सदर ट्रंप इस वक्त तकरीबन अकेले खड़े आपको दिखाई देंगे और कोई बड़ा इत्तेहादी उनके साथ चलने को तैयार नहीं है। बरतानिया के बारे में कहा जाता है कि दूसरी आलमी जंग के बाद ये दोनों हमेशा हर वेंचर में आपको साथ नज़र आएंगे। कोल्ड वॉर हो, इसके साथ साथ मिडिल ईस्ट के अंदर जंग हो या फिर इराक वॉर, बरतानिया ने अमेरिका का आंखें बंद करके साथ दिया। लेकिन अब यूनाइटेड किंगडम जो साफ इनकार नहीं कर रहा, कभी आपको वो कहता नज़र आएगा कि हम दिफा करेंगे, कभी कहेगा कि हम हमले करेंगे, लेकिन एक तरह से मिक्स सिग्नल्स दे रहा है, क्योंकि यहाँ के जो वज़ीर-ए-आज़म हैं उनको ये बात बड़ी वाज़े तौर पर मालूम थी कि यहाँ पर इलेक्शन आ रहे हैं और इलेक्शन के दौरान हमारे ऊपर यकीनन आवाम की नज़रें हैं और हमें ये इलेक्शन बहुत महंगा पड़ सकता है अगर हमने खुलकर इस जंग में जाने का ऐलान किया।
दोस्तों बाकायदा तौर पे केमर स्टार्मर की तरफ से ऐलान किया गया कि हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे और ये अमेरिका की जंग है और हम अपने बच्चों को, अपने बेटों को, बरतानिया के बेटों को इस जंग में नहीं भेज सकते क्योंकि हमारा इस जंग से कुछ लेना देना नहीं है। इसकी एक बुनियादी वजह ये भी थी कि ये ना सिर्फ नेटो का मामला है बल्कि अमेरिका अपने आप को नेटो से हटा कर देखता है और इसकी एक लॉन्ग हिस्ट्री है बिटवीन यूएसए एंड यूनाइटेड किंगडम। और बरतानिया ही समझता है कि हमने अगर इस जंग के अंदर इनका साथ दिया तो हमारा इराक की जंग के बाद जो हाल हुआ था बरतानिया की सियासत में इससे बुरा होगा। दोस्तों पार्टी जो कंजर्वेटिव है, ऑपोजिशन जमातें, वो एक दबाव डाल रही हैं बरतानिया की प्रेजेंट हुकूमत के ऊपर, लेकिन इस दबाव के बावजूद उन्होंने इनकार कर दिया कि हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि यूरोप में सबसे सख्त मौक़िफ़ स्पेन का सामने आया और स्पेन ने अपनी जो फ़िज़ाई हदूद है उसे देने से इनकार किया। और फिर इसके साथ साथ यूरोप के अंदर जर्मनी का मौक़िफ़ भी आपको अगर देखें तो वो भी बड़ा सख्त था। और ये ममालिक ये समझते हैं कि टेबल पर बैठकर इस मसले का हल था, लेकिन आपने नेतन्याहू के पीछे लगकर सारा मामला बिगाड़ दिया। और ये नेतन्याहू की जंग है, अमेरिका ने अपने आप को इस जंग में जानबूझकर घसीटा। ये डोनाल्ड ट्रंप की 40 बरस पहले जो गार्डियन को उन्होंने एक इंटरव्यू दिया उसमें ख्वाहिश का इजहार तो किया था कि हम खार्क जजीरे के ऊपर कब्जा करेंगे और ये हमें कमज़ोर समझते हैं और अगर मैं अमेरिका का सदर बनूंगा तो यकीनन हम इनसे हिसाब ज़रूर लेंगे। दोस्तों ये बातें अपनी जगह, लेकिन इसके बावजूद नेतन्याहू ने एक लॉबिंग की थी डोनाल्ड ट्रंप को इस जंग में ले जाने से पहले। स्पेन ने जी साफ इनकार कर दिया है, ना अड्डे दिए जाएंगे ना फ़िज़ाई हदूद दी जाएंगी। और ये वजारत दिफा की तरफ से दो टोक ऐलान किया गया कि किसी सूरत भी हम अपनी फ़िज़ाई हदूद को ईरान के ख़िलाफ़ जो इस्तेमाल होने नहीं देंगे। देखें मिडल ईस्ट को भी समझ में आ रही है कि जो कुछ हमारे साथ हुआ है यकीनन हमें अब बहुत ही केयरफुली चलना होगा अमेरिकन के साथ इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसके साथ साथ अगर हमने यहाँ पर अपने इनके फ़ौजी अड्डे मज़ीद उनको टाइम दिया तो यकीनन ईरान बाज नहीं आएगा। आज भी हमले होंगे, कल भी हमले होंगे और ये मुस्तकिल एक महाज बन जाएगा। लिहाजा सोच कर हमें फ़ैसला करना होगा। इस जंग का असर यूरोप के ऊपर भी पड़ा और वहाँ पर तवानाई की जो इस वक्त पोजीशन है ऑब्वियसली वो एक बहुत बड़ा फैक्टर बनता जा रहा है। एक तवानाई का बुहरान पैदा हो रहा है और तवानाई का बुहरान का मतलब ये है कि आपकी इंडस्ट्री बंद हो जाएगी। और यूरोपियंस ये समझते हैं कि इस जंग को हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया एक मौशी अटैक के ज़रिए। और वो मौशी अटैक कैसे हुआ कि आब हरमुज़ बंद हो गई, दुनिया में तेल की कीमतें अब $200 फी बैरल तक पहुंच जाएंगी और इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो दुनिया की इकॉनमी के ऊपर पड़ेगा। दोस्तों मैं आपको ये खबर ये भी दूं, जो वज़ीर मईशत हैं स्पेन के, उन्होंने ये वाज़ेह किया कि स्पेन किसी ऐसी जंग का हिस्सा नहीं बनेगा जो बैनुल-अक़वामी क़वानीन के ख़िलाफ़ हो। यानी दुनिया बड़ी क्लियर है और अगर कोई क्लियर नहीं है तो वो डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं जो 5 दिन पहले जंग बंदी का ऐलान करते हैं, 5 दिनों के बाद इस टाइम को 10 दिन कर देते हैं, लेकिन 10 दिन से पहले ही उन्होंने ईरान के ऊपर हमले शुरू कर दिए। यानी वो खुद भी क्लियर नहीं है और अब वो दोबारा से धमकी दे रहे हैं। दोस्तों इसी सूरत हाल में डोनाल्ड ट्रंप ने एक नया अपनी गुफ्तगू का जो अंदाज़ है उसे तब्दील कर दिया और जो कन्फ्यूजन उनकी गुफ्तगू में नज़र आती है, दोबारा से जो एक स्टेटमेंट सामने आई इसमें आपको यही कन्फ्यूजन नज़र आएगी और बार बार वो मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं और अगले लम्हे वो आपको धमकियां देते हुए नजर आएंगे। एक ताज़ा तरीन जो उन्होंने सोशल मीडिया पे पैगाम जारी किया और ईरान को उन्होंने धमकी दी है कि अगर तुमने आपने हरमुज़ को फौरी तौर पर ना खोला तो फिर तैयार हो जाओ, हम तुम्हारे तेल के कुओं के ऊपर भी हमला करेंगे, बल्कि कब्जे में लेंगे, बिजली घरों को टारगेट किया जाएगा और अहम तनसीबात को भी हम इसी तरह निशाना बनाएंगे। ट्रंप ने यह भी दावा किया कि अमेरिका ईरान में एक नई और ज़्यादा माकूल हुकूमत के साथ संजीदा मुज़ाकरात कर रहा है, लेकिन कभी आप इनको बेवकूफ़ लोग कहते हैं, कभी आप इनको स्टूपिड अहमक का लक़ब देते हैं और आज उन्होंने इनके लिए एक माकूल गवर्नमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। दोस्तों अगर मुआहदा नहीं होता तो खार्क जजीरे समेत अहम तवानाई मराकज़ को तबाह कर दिया जाएगा। ये बाकायदा तौर पर ऐलान किया गया है डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से। मैं आपको ना एक लम्हे के लिए यहाँ पे इसलिए रोकूंगा क्योंकि माजी में जब ये जंग हुई थी ना ईरान इराक वॉर, तो उसमें 2800 मरतबा इस जजीरे के ऊपर हमले किए गए, लेकिन ये जजीरा आज भी कायम है। अगर कोई मुल्क कायम नहीं है तो वो इराक है। तो एक ऐसा मुल्क जिसकी तारीख 4000 साल पुरानी, तहजीब 4000 साल पुरानी, आप उसे अपने मिसाइलों के ज़रिए ख़त्म नहीं कर सकते। दोस्तों यहाँ तक कि पानी साफ़ करने वाले प्लांट्स को भी निशाना बनाने की धमकी डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से दे दी गई है और अगर आपने इन प्लांट्स को टारगेट किया तो इसका एक इम्पैक्ट आपके मिडल ईस्ट के ऊपर पड़ेगा, क्योंकि तेल के बाद अगर कोई चीज़ वहाँ पर कीमती है तो वो पानी है
اور اگر پانی کے ذخیروں کے اوپر حملہ ہو گیا تو یقیناً یہ پورے مڈل ایسٹ کو ایک ایسی تباہی کی طرف دھکیل دے گا جس کا حل امریکہ دنیا کی کسی سپر پاور کے پاس نہیں ہوگا، ماں سوائے اس کے کہ لوگ اپنے آپ کو امریکہ سے دور کر لیں۔ دوستو، یہ سب ان امریکی شہریوں اور فوجیوں کا بدلہ ہوگا۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کے الفاظ ہیں جو گزشتہ 47 سالوں میں مارے گئے، اور یہ ایک نفرت تھی۔ دیکھیں، یہ ٹیبل پر بیٹھے نا، تو ان کو کسی نے کہا کہ بھائی جان آپ جنگ میں چلے گئے ہیں لیکن آپ نے اپنے گولز کو واضح نہیں کیا، رجیم چینج کی آپ بات کر رہے تھے، رجیم چینج نہیں ہوئی، لوگ گئے، شہید ہوئے، نئی قیادت آ گئی۔ آج جو تنگسیری کی شہادت کی تصدیق ہوئی ہے، کیا جو ایرانی بحریہ ہے اس نے اپنے ان حملوں میں کسی قسم کی کوئی کمی واقع ہونے دی؟ آج بھی اسی طرح اسی سپیڈ کے ساتھ حملے ہو رہے ہیں۔ آج بھی جہاز آبنائے ہرمز سے گزر نہیں سکتے۔ چین کا ایک جہاز گزرا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے کچھ جہاز۔ لیکن اگر آپ دیکھیں تو کہیں پہ رکاوٹ نہیں ہے۔ اگر رکاوٹ ہوتی اور ایران کے لیے مشکلات ہوتی تو ڈونلڈ ٹرمپ آج یہ نہ کہتا کہ آپ نے ہرمز کو کھول دو۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کسی کو بھی شہید کر دیں، پوری بحریہ کی فورس کو شہید کر دیں، پوری قیادت کو شہید کر دیں، لیکن اس کے باوجود ان کا جو سسٹم ہے اتنا سٹرونگ ہے کہ یہ آپ کے خلاف مسلسل لڑتا رہے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی ٹرمپ نے ایک اور دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے ساتھ ڈیل جلد ممکن ہے اور پاکستانی سفارتکاروں کے ذریعے بالواسطہ مذاکرات امریکہ کے جاری ہیں۔ فائنینشل ٹائمز کی ایک رپورٹ ہے اور اس میں انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے فائنینشل ٹائمز کو یہ بتایا کہ امریکہ ایران کے تیل پر قبضہ بھی کر سکتا ہے اور خارج جزیرے پر کنٹرول حاصل کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایران نے پاکستانی جہازوں کو آبِ ہرمز سے گزرنے کی اجازت دی اور جہازوں کی تعداد 20 تک پہنچ گئی۔ لیکن دوسری جانب ایران کا موقف بالکل واضح ہے، نہ جنگ بندی نہ مذاکرات، ہم میدان میں ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا کہ امریکہ کی تجاویز غیر حقیقت پسندانہ اور ناقابل قبول ہیں اور جس کے اوپر عمل نہیں کیا جا سکتا، اور انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ امریکہ کے ساتھ کوئی براہ راست مذاکرات نہیں ہوں گے۔ تمام پیغامات ثالثوں کے ذریعے پہنچائے جا رہے ہیں اور ہم نے امریکہ کو نہیں کہا تھا کہ آؤ مذاکرات کے لیے ہمارے ساتھ بیٹھو، اور یہ جو فون کال ہوئی ہے بٹوین اراکچی اینڈ ڈار، یہ اس کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ یہ مذاکرات کی جو ارینجمنٹ تھی وہ امریکہ نے کی، اس کے جو ثالثی ہیں ان ممالک نے کی جو امریکہ کے ساتھ قربتیں بڑھا رہے ہیں، یہ ان کی طرف سے یہ کام کیا گیا، اس میں ایران کی مرضی شامل نہیں تھی۔ اسرائیل کا جنگی جنون عروج پہ، یہ بھی خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اور اسرائیلی پارلیمنٹ نے تاریخ کا سب سے بڑا دفاعی بجٹ منظور کر لیا ہے۔ کل یہ پیش کیا گیا تھا، اس حوالے سے میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں تفصیل سے بتایا بھی تھا، اور 2026 کے لیے مجموعی بجٹ 271 ارب ڈالر رکھا گیا ہے، جبکہ دفاعی اخراجات 45.3 ارب ڈالر تک پہنچ گئے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق اس اضافے سے بجٹ خسارہ جی ڈی پی کا 5% تک جا پہنچا ہے، اور اپوزیشن نے اسے اسرائیل کی تاریخ کی سب سے بڑی چوری قرار دیا۔ دیکھیں، اس کا نا ایک امپیکٹ اور بھی پڑ رہا ہے۔ وہ امپیکٹ یہ تھا کہ انہوں نے بجٹ اپروو کروا لیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو پارلیمان ہے وہاں پر یہ مدعا اٹھایا کہ کیونکہ ہم حالت جنگ میں ہیں لہٰذا الیکشن کو آگے کر دیا جائے۔ اور اس میں آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے خبر دے دوں، اور یہ امریکہ کو $500 ملین کا نقصان ہوا ہے۔ اب یہ تصاویریں بھی سامنے آ گئی، اس سے پہلے یہ رپورٹ میں بھی کر رہا تھا، دنیا کے مختلف اخبارات میں یہ خبریں اب باقاعدہ رپورٹ بھی ہو رہی ہیں، لیکن اب تصاویریں آ گئی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ تباہی کتنی ہوئی۔ اور یہ بوئنگ E3 سینٹری جو طیارہ تھا ایبیکس، جو فضا میں رہتے ہوئے دشمن کی موومنٹ پہ نظر رکھتا ہے، ان کے بیلسٹک میزائل، ان کے طیاروں پر نظر رکھتا ہے، اس کو تباہ کر دیا ہے۔ یہ طیارہ فضائی نگرانی اور کمانڈ کے لیے انتہائی اہم سمجھا جاتا ہے۔ تقریباً میرا خیال ہے کہ ان کے پاس نا کوئی 17 کے قریب ایسے طیارے تھے، اور جو وقت کے ساتھ ساتھ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور اس لاٹ کے اندر 17 میں سے ابھی 16 رہ گئے ہیں۔ اس کی خصوصیات کیا ہیں؟ سینکڑوں کلومیٹر دور تک اہداف کا پتہ لگا سکتا ہے۔ اس حملے میں 15 امریکی فوجی بھی زخمی ہوئے، اور جیسے ہی ویڈیو سوشل میڈیا پر آئی، سعودی وزارت داخلہ نے فوری طور پر تمام ویڈیوز کے اوپر پابندی لگا دی۔ خیر، مڈل ایسٹ کے اندر پورے پابندی ہے جی۔ اور یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے، کیونکہ ایسے طیارے ایک محدود تعداد میں امریکہ کے پاس موجود ہیں، ان کا فوری متبادل بھی دستیاب نہیں ہے۔ اور یہ سب ایسے وقت میں ہو رہا ہے جب امریکہ بڑی تعداد میں فوج تعینات کر رہا ہے۔ پینٹاگون نے ایران سے ممکنہ زمینی کارروائی کے منصوبے تیار کر لیے ہیں، اور میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں ان منصوبوں میں اسپیشل فورسز کے حملے، خارج جزیرے جیسے اہم مقامات پر قبضہ شامل ہے۔ ہزاروں امریکی فوجی مشرق وسطیٰ پہنچ چکے ہیں، لیکن ٹرمپ نے ابھی تک حتمی منظوری اس کی نہیں دی، اور دوسری جانب پاکستان کی قیادت میں سفارتی کوششیں جاری ہیں تاکہ جنگ کو روکا جا سکے۔ پھر سے دوسری بڑی خبر کویت سے ہے، جہاں ایک ڈیسلیشن پلانٹ پر حملہ کیا گیا۔ ایران نے الزام لگایا ہے کہ یہ حملہ اسرائیل نے کیا، اور اس کا مقصد مسلم ممالک کو آپس میں لڑانا ہے۔
ایرانی میڈیا کے مطابق یہ ایک فالس فلیگ آپریشن ہو سکتا ہے۔ ایران نے واضح کر دیا ہے کہ امریکی اڈے، فوجی اہلکار اور صہیونی تنصیبات اب ان کے اہداف میں، یعنی آنکھ کے بدلے آنکھ والا جو فارمولہ ہے وہ نہیں چلے گا کہ اگر تم نے ہماری یونیورسٹی کو حملہ اس میں ٹارگٹ کرتے ہو کسی حملے میں تو ہم تمہاری یونیورسٹی کو ٹارگٹ کریں گے، بلکہ اب یہ حملے اوپن ہو چکے ہیں اور ہمیں جہاں موقع ملے گا تمہاری سرزمین اور تمہارے اڈوں کے اوپر حملہ کیا جائے گا۔ دوستو اس سے پہلے بھی ایسے مشکوک حملے ترکی میں ہو چکے ہیں، جس کے بعد انہوں نے وہاں پر جہاز اور اپنا ڈیفنس سسٹم تعینات کر دیا تھا۔ سعودی عرب میں اس قسم کے حملے ہوئے، قبرص میں حملے ہوئے، ڈیگو گارشیا میں حملے ہوئے، 2 میزائل جن کی رینج بتائی جاتی ہے کہ تقریباً کوئی 2500 ان کی کیپیسٹی تھی۔ یہ ڈسٹنس کوئی 4000 کلومیٹر بنتا ہے، لیکن کہا گیا کہ جناب یہ حملے ایران نے کیے ہیں۔ بعد میں اس کی رپورٹ بھی جاری ہوئی کہ ایسے کوئی حملے ایران کی طرف سے نہیں کیے گئے، اور پھر ایران کی طرف سے باقاعدہ اس کی تردید بھی کی گئی کہ یہ حملے ہم نے نہیں کیے۔ دوستو حقیقت کیا ہے؟ کچھ دنوں میں اس کا باقاعدہ جو اصل منظرنامہ ہے وہ دنیا کے سامنے ہوگا، لیکن سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا امریکہ ان حملوں کو مسلسل جاری رکھے گا؟ کب تک وہ ان حملوں کے اندر رہے گا اور کب تک اپنے مقاصد کا جو ٹارگٹ ہے وہ سیٹ کر پائے گا؟ کیونکہ ابھی تک ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنا جو منصوبہ ہے وہ کلیئر نہیں ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس نے کس طرح سے اس جنگ کے اندر سے نکلنا ہے، اور وہ ممالک جو ان کے دوست ہونے چاہیے اب آپ کو ایک ایک کر کے ان کے خلاف نظر آئیں گے، اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی سب سے بڑی ہار ہے۔ کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ خیال تھا کہ جب امریکہ حملہ کرے گا تو پوری دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ آپ نے اگر دیکھا ہو نا تو پچھلے یہ جو 7-8 دن تھے، اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی دنیا کی جو پالیٹکس ہے اس میں حیثیت کا پتہ چل گیا۔ آپ اپنے ساتھ لوگوں کو، ایسے گروپس کو اور ایسے ممالک کو ساتھ رکھ رہے ہیں جو آپ کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ تعلقات بنانے کے لیے کافی سالوں سے کوشش کر رہے تھے، کچھ اقتدار کے لیے، کچھ ٹیکنالوجی کے لیے، کچھ تیل کے لیے اور کچھ سپورٹ کے لیے۔ لیکن اس کے علاوہ دنیا میں جتنے بھی بڑے بڑے ممالک ہیں، سپر پاورز ہیں، وہ آہستہ آہستہ اب امریکہ سے دور ہو رہی ہیں۔ اور پھر سے جب میں یہ پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں، اب سے کچھ ہی دیر پہلے مارکو روبیو، سیکریٹری آف دی اسٹیٹ، ان کا ایک بیان سامنے آیا، انٹرویو، جس میں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے دیٹ there are messages and indirect talks underway between figures inside Iran and US, and that President Donald Trump still prefers a diplomatic outcome. بات چیت ہو رہی ہے، پیغامات بھیجے جا رہے ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ڈپلومیٹک اس کا حل نکلے۔ جناب اس کا ڈپلومیٹک حل ہی تھا، یہ کوئی حل نہیں تھا کہ آپ ایران کے اوپر حملہ کریں اور آپ سمجھیں کہ ہمارے پاس جنگ ہوگی اور ہم ایران کے اوپر حملہ کرنے کے بعد ان کو اپنی ٹرمز کے ساتھ جو ہے وہ ٹیبل پر بٹھا سکیں گے۔ اب ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں تمہاری ٹرمز قبول نہیں ہیں اور تم نے جو کرنا تھا تم نے کر لیا، ہم اب تمہاری کسی بھی چیز کو اور تمہاری سٹیٹمنٹس اور تمہارے مذاکرات اور تمہاری یہ جو ثالثی کی کوشش جو ملک ادا کر رہے ہیں، ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے، بلکہ ایران پہلے دن سے مذاکرات کی بات کر رہا تھا، لیکن تم لوگوں نے مذاکرات کی میز پر بٹھا کر ہمارے ساتھ دھوکہ کیا۔ دوستوں میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، اسی انٹرویو کے اندر مارکو روبیو یہ بھی کہتے ہیں کہ ایران کین نیور ایکوائر نیوکلیئر ویپنز اینڈ مسٹ ناؤ ٹیک کانکریٹ اسٹیپ ٹورڈز ابنڈننگ اٹس نیوکلیئر پروگرام۔ انہوں نے اسے بہت پہلے ہی کہہ دیا تھا، صرف آپ کو شوق تھا کہ آپ مڈل ایسٹ کے اندر جا کر ذرا اپنے آرسنل کو کھولیں، کچھ پیسہ بنایا جا سکے، ممالک کے پریشر ہو اور مڈل ایسٹ کی اکانومی کو تباہ کریں، جس میں آپ بہت حد تک کامیاب ہو گئے۔ اب دیکھیں جو سیکنڈ فیز ہوگا نا، یہ مڈل ایسٹ کیا کرے گا؟ امریکہ اپنے لیے کس طرح سے فیوریبل سچویشن بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ نیتن یاہو نے تو مسلمانوں کو لڑا دیا، ٹھیک ہے، امریکہ بھی یہ کرے گا کہ یار ابھی بھی خطرہ جو ہے باقی ہے، ایران تمہارے اوپر کبھی بھی حملہ کر سکتا ہے، تو اب انہیں یہ کہیں گے کہ کیوں نہ تمہیں مزید انٹرسیپٹرز دیے جائیں، جدید نظام دیا جائے، اور ہمیں مڈل ایسٹ میں آنا ہے، اور پھر کچھ ایسی شرائط ان کے ساتھ طے کی جائیں گی جس میں تیل کے کنوؤں کا ایکسیس ہو سکتا ہے۔ امریکہ کہہ سکتا ہے نا کہ یار یہ اپنا تیل جو ہے وہ وایا تم امریکہ بیچو گے، اور دنیا کی تیل کی جو صنعت ہے اس کے اوپر یہ قبضہ کر لیں۔ دیکھیں کہ جو عراق کا تیل ہے نا، یہ اس خطے میں ون آف دا بگیسٹ ریزروز ہیں، اور اس کا فائدہ عراق کو کتنا ہو رہا ہے۔ ایران کے اوپر کیوں سینکشنز لگائی گئی؟ کیونکہ اگر ایران اپنے جو جتنا بھی ریزرو ہے اور جتنی بھی ان کی برآمدات یہ کھل کر کرتا، تو ایران دنیا کے امیر ترین ممالک میں سے ایک ہوتا، پیسہ بھی ہوتا، ڈالرز بھی ہوتے، سونا بھی ہوتا، اور پھر یہ آرسنل بڑا ہونا تھا۔ اس کے باوجود اگر سینکشنز لگی ہوئی ہیں، انہوں نے اپنا آرسنل کھڑا کر دیا، اگر آپ ذرا امیجن کریں کہ ان کے اوپر سینکشنز نہ ہوتی اور یہ دنیا میں اس وقت راج کر رہے ہوتے، آپ ایرانینز کو کسی صورت بھی کانکر نہیں کر سکتے، خیر ابھی بھی نہیں کر پا رہے، لیکن یہ سینکشنز کے باوجود سب کچھ ہو رہا ہے، اور سینکشنز نہ ہوتی تو کیا ہونا تھا۔ تو انہوں نے ایک ایسا ایک فریم ورک بنا لینا ہے مڈل ایسٹ کے اندر کہ انویسٹمنٹ،
तेल के कुएं कुछ हमें दे दो, अगर 15 तुम्हारे पास कुएं हैं तो 2 का एक्सेस जो है वो अमेरिकन के पास होगा, या फिर तेल की सारी जो पैदावार है इसके ऊपर हमें जो है तुमने इस पूरे बिजनेस के अंदर हमें भी शामिल करो। तो इस तरह का एक फ्रेमवर्क इराक के अंदर भी इनका इसी किस्म का फ्रेमवर्क है। सारा पैसा ये यहाँ से निकाल कर अमेरिकन बैंक्स में डाल देते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अगली वीडियो में आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।